बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम व बाद। आज हम कुछ बहनों के सवालात लेकर हाजिर हुए हैं और हमने चाहा कि उन सवालात के जवाबात रिकॉर्ड करा दिए जाएं ताकि दूसरे लोगों के लिए भी फ़ायदे का बाइस बन जाएं। पहला सवाल ये आया है कि क्या ख़वातीन मस्जिद जाकर या किसी ऐसी ख़वातीन के लिए जहाँ पर नमाज तरावी का अहतमाम हो वहाँ जा सकती हैं? बिल्कुल जा सकती हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, ला तमनउ अमा अल्लाहि मसाजिद अल्लाह, अल्लाह की बंदियों को अल्लाह के घरों में आने से ना रोको। खुद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने अक़दस में सफ़ों का तयन था। सबसे आगे मर्दों की सफ़ें थीं, उसके बाद बच्चों की सफ़ें थीं, फिर सबसे आखिर में औरतों की सफ़ें हुआ करती थीं। फिर ये भी हिदायत फरमाई गई कि मर्दों की बेहतरीन सफ़ें वो हैं जो सबसे आगे हों और औरतों की बेहतरीन सफ़ें वो हैं जो सबसे पीछे हों। मर्दों की बदतरीन सफ़ें वो हैं जो सबसे पीछे हों और औरतों की बदतरीन सफ़ें वो हैं जो सबसे आगे हों। इन तमाम का असल मकसूद ये था कि इख्तिलात से बचा जाए। इसलिए फरमाया कि उस वक्त तक मर्द सजदे सर न उठाएं, औरतें सजदे सर न उठाएं जब तक मर्द न उठा लें, यानी औरतें देर से सजदे से सर उठाएंगी और औरतों को नमाज के फौरन बाद घरों को लौट जाने का हुक्म था। यही वजह थी कि आपने फरमाया कि औरतों की जो बेहतरीन नमाज पढ़ने की जगह है वो मस्जिद नबवी भी नहीं है, मस्जिद भी नहीं है, बल्कि वो उनका घर है और घर में भी वो अंदर की कोई अंधेरी कोठरी। लेकिन ये उस ज़माने की बात थी कि जिस ज़माने में औरत वाकई औरत थी, खातून खाना थी, चराग महफिल नहीं थी। आज का जिस दौर में हम जी रहे हैं, ख़वातीन स्कूल भी जा रही हैं बच्चियों की शक्ल में, कॉलेजेस भी जा रही हैं, यूनिवर्सिटीज़ में भी जा रही हैं, मखलूत निज़ाम तालीम है, वो हॉस्पिटल में भी नज़र आ रही हैं, वो पार्क्स में भी नज़र आ रही हैं, वो शॉपिंग मॉल्स में भी बेमहाबा घूम रही हैं, तफरीही मकामात पर नज़र आ रही हैं। शोबिस की दुनिया को देख लीजिए, अल-अमान हफीज़। इस ऐसे हालात में जबकि आप औरत को बाकी किसी ऐसी जगह पर जाने से ना रोक सके जहां जाने से रोकना चाहिए था। बहुत अफसोस की बात है कि आपको अगर रोकने की कोई जगह मिली तो मस्जिद मिली, जबकि अब वो तमाम मसाजिद जहां ख़वातीन के लिए नमाज पढ़ने का एहतमाम है, उनकी मस्जिद में जाने का रास्ता अलग है, उनके वज़ू खाने अलग हैं, उनकी जाए नमाज अलग है, मर्दों से कहीं कोई इख्तलात नहीं है। और ऐसी मसाजिद सिर्फ मसलक अहले हदीस की नहीं है, बल्कि बहुत सारे मकातिब फ़िक्र की, बहुत सारे इदारों की ऐसी मसाजिद हैं जहां अल्हम्दुलिल्लाह ख़वातीन के लिए एहतमाम मौजूद है। एक सवाल हमारे पास ये भी आया कि क्या ज़रूरी है कि जो इमाम तरावी पढ़ा रहे हों वो पीछे पढ़ने वाली ख़वातीन के महरम हों, यानी ना महरम के पीछे क्या तरावी नहीं हो सकती? ये बहुत अजीब व गरीब सवाल है, लेकिन इसका जवाब भी हमारे बहुत से उलमाए कराम ने बड़ा अजीब व गरीब ही दिया है। उन्होंने कहा कि अगर किसी ऐसे घर में जहाँ तरावी का एहतमाम किया गया हो, कोई शख्स तरावी पढ़ा रहा हो और उसकी माँ, बहन या बेटी उस तरावी में जो अलग कमरे में हो रही है मौजूद ना हो, तो वो नमाज तरावी की जमात मकरूह होगी और उस औरत का वहाँ होना भी मकरूह होगा। ये भी एक अलमिया है कि हमारे बाज़ बुजुर्ग और दोस्त हजरात ऐसे भी हैं जो तरावी को बिदअत कहते हैं, अगर बिदअत हसना कहते हैं, हालांकि तरावी बिदअत नहीं है, नाउजुबिल्लाह। ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है। ये अलग बात है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क़यामुल लैल किया है रात के आखिरी हिस्से में, और कुछ 1-2 दिन आपने शुरू के दिन वक्त में भी, जो ईशा से मुत्तसिल वक्त है, इसमें भी आपने क़यामुल लैल किया है रमज़ानुल मुबारक में। आम दिनों में आपने जो क़यामुल लैल किया वो आपने रमज़ान में भी किया, और ये आपका हमेशगी का क़यामुल लैल था। हम मुसलमान चूँकि आपको मालूम है कि सुन्नतों में, नेकियों में इतने हरीस नहीं हैं, उसके इतने शौकीन नहीं हैं, हम तो दुनिया के पीछे दौड़ रहे हैं। चुनांचे हमने रमज़ान मुबारक में कि नवाफिल का सवाब फ़राइज़ तक पहुँच जाता है, हमने एहतमाम किया कि अल्हम्दुलिल्लाह ये होना चाहिए। और शायद हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के उस लफ्ज़ी बयान पर कि निअमल बिदअतु हाज़ा, इसे इस्तिलाही बिदअत हसना करार दे दिया गया। उन्हें कहते हैं कितनी अच्छी बात है जो क्रिएट की गई है। वो बिदअत उस वक्त होती जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उसकी नज़ीर ना मिलती। नबी अकरम से तो नज़ीर मिली थी, तो वो सुन्नत है, नाऊज़ु बिल्लाह, बिदअत नहीं, चाहे वो बिदअत हसना ही क्यों ना हो। बहरहाल बिदअत का लफ्ज़ कोई अच्छा लफ्ज़ नहीं है।
نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے جو لوگ نماز پڑھا کرتے تھے وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی یقیناً جو خواتین تھیں وہ آپ کی محرم تو نہیں ہوتی تھیں. آپ کے بعد خلفائے راشدین نے جو نمازیں پڑھائی ہیں ان کے پیچھے جن خواتین نے نماز پڑھی ہیں وہ ان کی محرم تو نہیں ہوتی تھیں. لیکن ایک پرابلم یہ بھی پیدا ہوتی ہے، کہا جاتا ہے کہ جو حرم شریف جاتے ہیں مکہ و مدینہ، وہاں بھی خواتین امام کعبہ اور امام مسجد نبوی کے پیچھے نماز نہیں پڑھتی ہیں. کس قدر دکھ کی بات ہے کہ وہاں بھی جہاں 1,00,000 نمازوں کا ثواب ملتا ہے اور وہاں جہاں 1,000 اور ایک روایت کی روح سے 50,000 نمازوں کا ثواب ملتا ہے، وہاں بھی ہمارے بعض کیا کہہ سکتا ہوں مبلغین ہیں، علماء ہیں، مولوی حضرات ہیں، مذہبی ٹھیکیدار ہیں، وہ اپنی عورتوں کو منع کرتے ہیں کہ نہیں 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 نہیں، آپ نے نماز نہیں پڑھنی، آپ چلیں ہمارے ساتھ، ہم نماز پڑھیں گے، آپ بیٹھے رہیے گا، اور پھر ہوٹل میں آ کر آپ نے نماز پڑھنی ہے. ٹھیک ہے، اگر ہوٹل حدود حرم میں ہے تو شاید حرم کی نماز کا ثواب مل جائے، لیکن اگر حدود حرم سے باہر ہوا یا جماعت کی نماز کا ثواب، وہ ثواب کیسے حاصل ہوگا؟ یاد رکھیے، اس ثواب سے اپنی عورتوں کو محروم نہ کیجیے. یہ کہا جاتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں دین سیکھنے کا دور تھا، قرآن کی آیات نازل ہو رہی تھیں، چنانچہ عورتوں کا دین سیکھنا ضروری تھا. پھر جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم دنیا سے تشریف لے گئے تو حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عورتوں کو دیکھا کہ وہ مسجد آ رہی ہیں، تو آپ نے ان کو دیکھ کر تعجب کیا اور کہا تم اس طرح مسجد آ رہی ہو. یعنی وہ حجاب جو امہات المومنین کا حجاب تھا، جو آئیڈیل حجاب ہے، وہ ان عورتوں نے نہیں کیا ہوا تھا. تو آپ نے فرمایا کہ اگر حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم تمہیں دیکھ لیتے تو تمہیں مسجد آنے سے روک دیتے. اس پر استدلال کرتے ہیں ہمارے بعض علماء کرام، اور وہ یہ کہتے ہیں کہ آج کے دور کی عورتوں کو اگر حضور دیکھ لیتے تو پھر تو کس طرح منع کرتے. سوال یہ پیدا ہوتا ہے، اما عائشہ نے انہیں تنبیہ کرنے کے لیے یہ الفاظ فرمائے تھے کہ اگر حضور تمہیں دیکھ لیتے تو تمہیں مسجد جانے سے روک دیتے، بطور تنبیہ. وگرنہ اما عائشہ تو روک سکتی تھیں، فقیہ امت ہیں، ام المومنین ہیں، صحابہ کرام کو، تابعین کو، امت کو آدھا دین خود اما عائشہ کے ذریعے پہنچا ہے. آپ استادہ ہیں، فقیہہ ہیں، مجتہدہ ہیں، لیکن آپ نے نہیں روکا، کیونکہ یہ روکنے کا اختیار آپ کے پاس تھا نہیں. آپ نے تنبیہ کے طور پر کہا کہ اس طرح نہ آؤ، اگر حضور تمہیں اس طرح دیکھتے تو تمہیں منع کر دیتے. لیکن حضور کا ارشاد قیامت تک کے لیے ہے کہ لا تمنعوا مع اللہ مساجد اللہ، اللہ کی بندیوں کو اللہ کے گھروں میں آنے سے نہ روکو، چنانچہ کوئی روک نہیں سکتا. تیسری بات، کیا خواتین، اگر خواتین میں سے کوئی خاتون امام بننا چاہے اور ساری خواتین ہیں اور ایک بچی ہے جو حافظہ قرآن ہے اور وہ چاہتی ہے کہ میں اپنے گھر میں قرآن بھی پختہ رہے، قرآن بھی یاد رہے، اور میں اپنی گھر کی خواتین کو، مرد حضرات مسجد میں جا کے تراویح پڑھ رہے ہیں، میں اپنی گھر کی خواتین کو، بھابھی ہیں، بہن ہیں، امی ہیں، خالہ، پھپھی، چاچی، نانی، دادی جو بھی ہیں، ان کو میں گھر میں نماز کی امامت کرا کے نماز پڑھا دوں. تو پھر جواب ملتا ہے نہیں، یہ جائز نہیں ہے. بھئی کیوں جائز نہیں ہے؟ جبکہ سنن ابو داؤد کی حدیث ہے کہ حضرت ام ورقہ بن عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہا کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اجازت دی ہے، وہ نماز پڑھاتی تھیں. خواتین کی صف بنے گی، البتہ فرق یہ ہوگا کہ جو امام آگے کھڑے ہوتے ہیں اور پھر ان کے پیچھے صف بنتی ہے، عورتوں میں ایسا نہیں ہوگا. امام جو خاتون ہیں وہ بھی درمیان میں ہی کھڑی ہوں گی اور وہ امامت کرائیں گی، اور دیگر تمام خواتین ان کے پیچھے نماز پڑھیں گی. الدین یسر، دین آسان ہے، اور دین نے خود جو آسانیاں دی ہیں ان آسانیوں کو اویل کرنا چاہیے، نہ کہ ان آسانیوں کے راستے بھی مسدود کر کے ہم ٹیلی ویژن کے آگے بیٹھنے کو آزادی دیں، گھومنے پھرنے کی آزادی دیں، لیکن ہم مسجد جانے، جبکہ مسجد کا راستہ الگ ہے، جبکہ مسجد کا پورشن الگ ہے، جس جگہ نماز پڑھی جا رہی ہے وہ نماز پڑھنے کی جگہ الگ ہے. یہ پابندیاں نہ لگائیے، ایسا نہ ہو ہماری آنے والی نسلیں دین سے دور ہو جائیں. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.